वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त वफाकी काबीना के इजलास से खिताब कर रहे हैं। फैलाने वाली कार्रवाइयों पर भी ब्रीफिंग दी गई। इस दौरान बताया गया कि 2016 से इस तरह आपको बताएं, इस वक्त वफाकी काबीना का इजलास जारी है जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ खिताब कर रहे हैं। अहम खबर दें आपको, टीएलपी की जानिब से वफाकी काबीना ने मुल्क भर में टीएलपी की पुरतशद्दुद सरगर्मियों पर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी गई और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से बाकायदा तौर पर टीएलपी पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इजलास को कलअदम तंजीम की पुरतशद्दुद और इंतशार फैलाने वाली कार्रवाइयों के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म और वफाकी काबीना की जानिब से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगा दी गई है। अहम खबर दें आपको, टीएलपी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वफाकी काबीना की जानिब से पाबंदी लगा दी गई है। वफाकी काबीना ने टीएलपी को कलअदम करार देने की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी। वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत जारी है जिसमें बाकायदा तौर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगा दी गई है। काबीना ने टीएलपी पर पाबंदी की मंजूरी दे दी। आपको अहम खबर दे, वफाकी काबीना ने टीएलपी को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत कलअदम करार दे दिया। काबीना को टीएलपी की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग दी गई। तंजीम ने 2016 से मुल्क भर में इंतशार फैलाया। 2021 में पाबंदी हटाने के बाद भी तंजीम ने तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया। माजी में भी टीएलपी के एहतजाजी मुजाहिरों में सिक्योरिटी एहलकार और शहरी जाँ भाग हुए। रिजवान अब्बासी हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद है। रिजवान बताएगा, वफाकी काबीना ने टीएलपी पर पाबंदी लगा दी है। आज बिल्कुल वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की जानिब से जो जारी अलामिया है उसके मुताबिक वफाकी काबीना ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत कलअदम करार देने की मंजूरी दे दी और ये फैसला पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त और वजारत दाखिला की जानिब से पेश की गई जो समरी थी उसकी रोशनी में किया गया। और इजलास में टीएलपी की पुरतशद्दुद और दहशतगर्दाना सरगर्मियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई जिसमें बताया गया कि 2016 से इस तंजीम ने मुल्क भर में बदअमनी और शर अंगेजी को हवा दी और इस दौरान मुतअद्दिद इलाकों में पुरतशद्दुद वाक़यात हुए जिनमें सिक्योरिटी एहलकार और आम शहरी भी हलाक हुए। वफाकी काबीना को ये बताया गया कि 2021 में भी टीएलपी पर पाबंदी लगाई गई थी जो 6 माह बाद इस शर्त पर हटाई गई थी कि तंजीम आइंदा मुल्क में अपनी पुरतशद्दुद सरगर्मियां नहीं करेगी। ताहम इस शर्त की खिलाफ वर्जी की गई। इजलास में पंजाब हुकूमत के जो आला अफसरान थे वो वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए और कलअदम तंजीम की जानिब से जारी शर अंगेज कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग भी दी गई और वफाकी काबीना ने सिफारिशात और फराहम करदा मालूमात की रोशनी में मुतलका तौर पर यह फैसला किया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्वस है और इसे कलअदम करार दे दिया जाए। जी सही रिजवान, इससे पहले जो है वो हिस्ट्री के हवाले से जो टीएलपी की तारीख है उसके बारे में भी काबीना इजलास में जिक्र किया गया कि किस तरह पहले भी इस जो तंजीम है इस पर पाबंदी लगाई गई, फिर 2021 में पाबंदी हटाएगी। नाज़रीन को इस हवाले से भी बताएगा कब कब पाबंदी टीएलपी के ऊपर लगी। देखिए 2016 से तंजीम ने मुल्क भर में जो बदअमनी और शरंगेजी फैलाई और फिर उसके बाद मुख्तलिफ ऐसे वाक़यात हुए जिसके दौरान मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुए और आम शहरी भी हलाक हुए। और इसके अलावा 2021 में भी टीएलपी ने जब एक बड़ा एहतजाज किया था उस पर भी उस वक्त की जो हुकूमत थी उस वक्त भी उस पर पाबंदी लगा दी गई थी जो कि 6 माह बाद उस पाबंदी को हटा दिया गया था और उस इन शराइत पर वो पाबंदी हटाई गई थी कि टीएलपी आइंदा मुल्क में किसी बदअमनी किसी पुरतशद्दुद सरगर्मियों में ये शामिल नहीं होगी या इस तरह की सरगर्मियां नहीं देगी। ताहम अब के बाद जो टीएलपी ने अपनी वो जो शराइत थी जो मशरूत करके उन्होंने अपनी जो पाबंदी थी वो हटाई थी उसके खिलाफ सही रिजवान साथ ही रहे। एंकर पर्सन कंबर जैदी ने हमें ज्वाइन किया। कंबर, आपका क्या मौक़िफ़ है इसके ऊपर? टीएलपी पर बाकायदा तौर पर वफाकी काबीना ने पाबंदी आयद करने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास जारी है। जी बिल्कुल, ये पहले से डिसाइडेड था। काफी स्टर्न एक्शन इस पे हवाले से लिया गया है। जब से टीएलपी ने मार्च किया था उस पे जो वफाकी हुकूमत ने रीजनिंग दी थी कि पूरी दुनिया में जब फ़लस्तीन के हवाले से जश्न मनाया जा रहा है इस टाइम ये जमात निकल आई है, क्या मकासद हैं, किन मकासद के लिए निकली है। तो उस टाइम ही पंजाब हुकूमत की जानिब से जो जिस तरह से ऑपरेशन के बाद वाइप आउट किया गया, वो जगह का सफाया किया गया, तो ये बात क्लियर थी कि जो है टीएलपी के खिलाफ एक बड़ा एक्शन होने जा रहा है। और फिर जिस तरह से अकाउंट कॉन्फिस्केट किए, जो मुकदमे दर्ज हुए, मुख्तलिफ मुतादिद कारकुनान की गिरफ्तारी हुई, उससे ये बात वाज़ेह हो रही थी कि आगे फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन यही होगा कि टीएलपी को बैन कर दिया जाएगा।
اب اسی طرح سے کابینہ نے منظوری دے دی ہے، پنجاب میں کابینہ کی سفارش پر وفاقی کابینہ کے اجلاس میں یہ منظوری ہو گئی ہے۔ اب جو ٹی ایل پی ہے جس کو مختلف ادوار میں ہم نے دیکھا ہے کہ اب مقاصد کے لیے مختلف استعمال بھی کیا جاتا رہا، دھرنے جلوس بھی ہوتے رہے، اب وہ جماعت نہیں ہوگی، اور خصوصاً پنجاب میں جو اس کی روٹ تھی، پنجاب حکومت نے بڑا سخت ایکشن لیا ہے، وہاں پہ ان کے تمام اکاؤنٹس بلاک ہیں اس ٹائم، ان کے کارکنان کی ابھی تک گرفتاریاں جاری ہیں، بلکہ جو ٹریک ڈاؤن ہے وہ بھی مختلف جگہوں پہ کیا گیا ان کے کارکنان کی گرفتاری کے لیے۔ سیکمبر ساتھ رہے علینا شگری نے بھی ہمیں جوائن کیا، سینئر اینکر پرسن ہے ABN نیوز سے۔ علینا بتائیے گا ٹی ایل پی کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے وفاقی کابینہ کی جانب سے، کیا پوائنٹ آؤٹ کریں گے آپ؟ جی بالکل، لیکن ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی اسی طرح کے واقعات میں ہوئے پرتشدد احتجاج کی بالکل اجازت کوئی بھی ریاست نہیں دیتی۔ ریاست پاکستان نے بھی ہم نے دیکھا کہ ماضی میں اسی قسم کے واقعات جب رونما ہوئے اور پابندی لگائی گئی، لیکن پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ انہی سے پھر مذاکرات بھی ہوتے تھے، معاہدے بھی ہوتے تھے، اور اس کے بعد جو ہے ان کو پیسے بھی بانٹے جاتے تھے، ان کو واپس سے بھیج دیا جاتا تھا، وہ بین جب عائد کیا جاتا تھا، پابندی عائد کی جاتی تھی تو وہ لفٹ بھی کر دی جاتی تھی۔ تو اب سب سے بڑا سوال تو یہی ہوگا کہ ریاست جو ہے وہ اس بار کتنی سنجیدہ ہے اس پابندی کے حوالے سے۔ اگرچہ آج ضرور وفاقی کابینہ کی جانب سے ٹی ایل پی پر منظوری اس پر پابندی کے حوالے سے دی گئی ہے، لیکن اس پر صحیح معنوں میں امپلیمنٹیشن اور پھر اس کو ایک مستقل بنیاد پر جو ہے اس کی امپلیمنٹیشن دیکھنی ضروری ہے، کیونکہ جہاں پر اسٹیٹ کو میں اور اس کے معاملات میں ڈسٹرپشن کریٹ کی جائیں، شہریوں کے لیے مشکلات کھڑی کی جائیں، احتجاج اس قسم کے احتجاج اور جس طرح کے واقعات ہوئے تھے جس کے حوالے سے ایک جواز ریاست کے پاس ضرور موجود تھا، یہ پورے بیسس ایک موجود تھا کہ جس کے بعد یہ پابندی کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور جو کہ خوش آئین ہے، اور حکومتوں کا کام ہوتا ہے، ریاست کا کام ہے کہ ملک میں جو امن و امان ہے اس کا قیام یقینی بنایا جائے، جو سوشل آرڈر ہے، پبلک آرڈر ہے، اس کو انٹیکٹ رکھنا ریاستوں کا کام ہے، حکومتوں کا کام ہے، اور وہ بالکل اس اقدام کے ساتھ حق بجانب نظر آتی ہے کہ جہاں پر یہ پابندی عائد کرنے کا ان کو بظاہر تو ایسا لگا کہ ان کو اس پورے عرصے میں موقع بھی دیا گیا، ان سے مذاکرات بھی ہو رہے تھے، ان سے گفتگو بھی ہوئی، لیکن ان کی ڈیمانڈ جو ہے آپ کو یاد ہوگا وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب رات 2 بجے تک بھی جا کے ان سے جب مطالبات ان کے سنے جا رہے تھے، ان کے مطالبات بالکل نیور اینڈنگ نہ ختم ہونے والا ایک مذاکرات کی وہ لسٹ تھی اور وہ مطالبات کی لسٹ تھی جس کے حوالے سے ان سے ڈیمانڈ کی جانب سے کی جاتی تھی کہ جی ان کے دہشت گرد جو ہے ان کو ان کی رہائی جو ہے اس سے ڈیمانڈ کی جاتی تھی۔ سو ریاست نے بہرحال حکومت نے ان کو موقع دیا، مذاکرات بھی ان سے کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن جب اس قسم کے واقعات رونما ہوں گے تو پھر ریاست بالکل حق بجانب ہے کہ پھر وہ اس قسم کا فیصلہ کرے، کیونکہ جہاں پر نظر آ رہا ہو کہ آپ کی انٹینشنز جو ہیں وہ پرتشدد اس قسم کا احتجاج ہے، ریاست بالکل اس چیز کی اجازت نہیں دیتی۔ آئین پاکستان گارنٹی کرتا ہے کہ آپ کو احتجاج کا حق ہے، لیکن وہ پرامن احتجاج ہو، جہاں پر آ کے آپ اسٹیٹ کو نقصان پہنچائیں، اسٹیٹ پراپرٹی کو، پبلک پراپرٹی کو آپ نقصان پہنچائیں، اسلحہ لے کر اس قسم کی آپ مار دھاڑ میں ملوث ہوں۔ تو اس لیے یہ نظر آ رہا تھا، یہ پابندی اور یہ حکومت پنجاب کی جانب سے سفارش کی گئی تھی، جس کے بعد یہ آج وفاقی کابینہ نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اور ہم نے ماضی میں یہی دیکھا تھا کہ عمران خان صاحب کے دور میں بھی یہی کچھ واقعات جو ہے وہ ہمیں ریپیٹ ہوتے ہوئے نظر آیا، پھر ریاستوں کا ہمیں سرنڈر بھی نظر آیا، ریاست سرنڈر کر دیتی تھی، احتجاج کے تھرو یہ ڈسٹرپشن کریٹ کرتے تھے، بار بار انہوں نے یہ ریپیٹ کیا، اور اب بہرحال ان پر جو پابندی کا فیصلہ کیا گیا ہے، لیٹس سی کہ اس کے عمل درآمد کے حوالے سے وہ کتنا عمل درآمد ٹھوس ہوگا، اگرچہ قانونی لحاظ سے یہ جو معاملات ہیں یہ آگے پرسو ہوں گے، سپریم کورٹ میں یہ معاملہ جائے گا، اور اس کے بعد ہی پھر ہم اس کو ٹھوس بنیادوں پہ دیکھ بالکل دیکھنا ہے۔ ابھی ریاست کس حد تک سنجیدہ ہے؟ علینا شگری ہمارے ساتھ موجود تھی، قمر زیدی اپنا موقف دے رہے تھے، رضوان عباسی، بہت شکریہ آپ سب کا۔